हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। कुछ लोग कह रहे थे जी कि आप मुझे कह रहे थे जी आप बड़े परेशान लग रहे हैं पेट्रोल की कीमतों की वजह से, ये वो। तो उनको मैं दिखाना चाह रहा हूँ कि मैं परेशान नहीं हूँ, मैं डट के नाश्ता कर रहा हूँ। और ये परेशानियाँ तो ये होती हैं, आवाम के लिए होती हैं। देखिए, हम थोड़ा बहुत अफोर्ड कर सकते हैं, हमारा डायरेक्ट आवाम से रब्ता है। जब वो हमें बेचारे मैसेज करते हैं कि जी बिजली का इतना बिल आ गया है और इसका जनाब पेट्रोल इतना महंगा हो रहा है, तो फिर हमें कुदरती परेशानी होती है, क्योंकि डायरेक्ट मैं आपको बताऊं मेरा आवाम के साथ रब्ता है यूट्यूब चैनल की वजह से। ठीक है, तो इसलिए मैं परेशान नहीं हूँ। अगर थोड़ा बहुत आपको मैंने वीडियो में मैं परेशान नज़र आया हूँ ना, तो वो कसम से आपके लिए। ठीक है। और देखें मैं क्या नाश्ता कर रहा हूँ, ताकत वाला। आप भी ऐसे करें। ये ये जनाब 2 अंडों का आमलेट है। और ये स्लाइस है, और ये थोड़ा सा दही है, और ये जनाब आपकी चाय है, ये पानी है, और ये जनाब इसे क्या कहते हैं, दही है, और ये शहद है थोड़ा सा। ठीक है, ये चाय में डाल के आप पी लें, जैसे करें। तो अब बताएं, मैं आपको परेशान लग रहा हूँ? नहीं ना लग रहा? तो इसलिए आप भी परेशान ना हो। ठीक है, हालात का मुकाबला करना पड़ता है, परेशानी वक्ती तौर पे होती है। कल आपको पता है क्या हुआ है? नवाज़ शरीफ साहब भी इजलास छोड़ के चले गए। ये वो पेट्रोल वाली कीमतों के इजलास में ना, वो वीडियो लिंक पे के साथ बैठे थे। तो उन्होंने कहा जी कि मैं 1 रुपया भी बढ़ाने के हक़ में नहीं हूँ, अगर आप बढ़ा रहे हैं तो मैं उठ के जा रहा हूँ। चले गए। फिर मरीम नवाज़ साहबा का जो है ना, वो आया है ट्वीट कि मैं आवाम के साथ हूँ, और पेट्रोल की जो कीमत महंगा किया गया है, मैं उसके साथ नहीं हूँ। तो ये सिर्फ मेरे जज्बात नहीं थे, ये आप देख लें, नवाज़ शरीफ और मरीम नवाज़ भी उसमें शामिल हो गए। तो शहबाज शरीफ को चाहिए ना कि वो ऐसे काम ना करे, ऐसे ना करे, धड़ल्ले से फैसले करे। इत्तेहादियों के भी हर बात इसका मानना ज़रूरी नहीं है, ये वज़ीर आज़म है। लेकिन मुझे अफसोस है कि ये अपने आप को वज़ीर आज़म अभी समझ ही नहीं पा रहा। ये सीधा पाँव में पड़ता है जरदारी के, और वहाँ से मशवरे लेता है। तो उन्होंने उसको यही मशवरे देने हैं ना कि आइंदा बिलावल भुट्टो वज़ीर आज़म बन जाए। उन्होंने तो यही देने हैं। वो ठीक है, दोस्त हैं, लेकिन असल में तो वो हरीफ है ना, हलीफ नहीं है, हरीफ है। हलीफ होता है दोस्त, और हरीफ होता है दुश्मन। ये बात है। और दूसरी बात ये है जनाब आली, मैं इसी नाश्ते वाली वीडियो में आपको बताता चलूँ कि इमरान ख़ान जो अपने कागजात जमा करवा रहा है ना, उसके ऊपर कल कराची में पहला एतराज़ हुआ है। कराची में पीपल्स पार्टी ने किया है पहला एतराज़। क्या किया है? उन्होंने कहा जी कि फॉरेन फंडिंग में इसका फ़ैसला आ गया है, ये बेईमान साबित हो गया है, इसके कागजात मुस्तरद किए जाएं। बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। अब मैं आपको बताता हूँ नून लीग वालों को भी कि वो हर जगह 9 की 9 सीटों पे इतराज़ात ये वाला भी करें, और एक प्लीज़ मेरी तरफ से भी करें, सीता वाइट वाला। ये अगर नून लीग वाले हरकत में होते ना, सही एक्टिव होते, अभी ये 3-4-6 महीने पहले ये केस इस्लामाबाद में लगा था। सीता वाइट का, इसने अपनी औलाद छुपाई है, और इसकी हराम की औलाद है, और इसने छुपाई है, इसलिए ये डिस्क्वालीफाई किया जाए। तो वो एक वकील ने केस किया हुआ था। ठीक है, इमरान बेईमान ने क्या किया, उस वकील को डिप्टी अटार्नी जनरल बना दिया, और उसने कहा जी मैं अपना केस वापस लेता हूँ। और अतर मिनल्ला के पास वो केस लगा हुआ था, उसने कहा ले लो जी। हालांकि ये अवामी मफाद का केस था, उसको वापस नहीं लेना चाहिए था।
اور وہ اس کو انہوں نے اٹارنی جنرل بنا دیا۔ یہ خود اتنی بڑی بےایمانیاں کرتے ہیں۔ یہ عمران کی تقریروں پہ نہ جائیں آپ، قسم سے میں آپ کو کہہ رہا ہوں، اس کی تقریروں پہ نہ جائیں، اس لیے 9 کے 9 حلقوں میں اس کو ڈسکوالیفائی کروائیں۔ یہ جو مصنوعی شیر بنا پھرتا ہے نا عمران، 9 کے 9 حلقوں میں ڈسکوالیفائی ہو سکتا ہے۔ سیتا وائٹ والا کیس لگائیں، یہ بناولٹ جو اس کا یہ فارن فنڈنگ والا کیس ہے وہ لگائیں، بھرپور اس کے اوپر اعتراضات کریں۔ میں دیکھ رہا ہوں صرف کراچی میں پہلا اعتراض اس کے اوپر ہوا ہے، ہر جگہ اعتراض کریں اور اس کو ڈسکوالیفائی کرائیں، اور پارٹی ہمیشہ کے لیے اس کی پابندی لگوائیں۔ لیکن اس کے لیے آپ کو شیر کا دل چاہیے، شیر سے بلی نہ بن جائیں۔ اور خاص طور پہ یہ شہباز شریف کو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ مرکز نے سارے یہ کام کرنے ہیں، مرکز نے۔ وہ کہتے ہیں نہیں جی آئیں میرے ساتھ ڈلاک کریں، شرم کی بات ہے ویسے۔ وہ کہتا جی میں تینوں قتل کرنا ہے، کہتا نہیں میرے نال پہلے ڈلاک تک کرو۔ اس میری بات کو لوگوں نے بڑا اپریشیٹ کیا ہے کہ وہ اس کو ملنا نہیں چاہ رہا، دیکھنا نہیں چاہ رہا۔ ٹی وی پہ وہ کہتا ہے میں نے چوروں سے ہاتھ نہیں ملانا، میں نے یہ، اور یہ کہتا ہے نہیں جی آئیں میرے ساتھ بیٹھیں۔ یہ غلط بات ہے نا۔ ناشتہ تو یہ عمران خان ڈسکوالیفائی ہو سکتا ہے 9 کی 9 سیٹوں سے، سن لو۔ سپریم کورٹ میں ریفرنس بھی جو اعظم نذیر تارڑ کے ذمہ لگا تھا وزیر قانون کے، اس کا عوام کو بتایا جائے کہ ہم نے دائر کر دیا ہے۔ ایک بات 2-3 جلسے کرو اس بات پہ کہ سپریم کورٹ کا فل بینچ عمران خان کا یہ کیس سنے، یہ ذہن میں رکھ لو۔ وہ 3 جج نہیں جو عمران کے حق میں بولتے ہیں ہمیشہ۔ اس وقت 14 جج ہیں سپریم کورٹ کے، 14 کے 14 جو ہے نا یہ فارن فنڈنگ والا کیس، عمران کی نااہلی والا کیس، ڈسکوالیفیکیشن والا کیس کریں۔ توشہ خانہ میں انشاءاللہ وہ ویسے ڈسکوالیفائی ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ بڑی چیزیں ہیں، یہ جو بڑکے مار رہے ہیں نا فواد چودھری وغیرہ کہ جی اسی 9 سیٹوں تو لڑیں گے اور عمران خان لڑے گا، نہیں، اس کا مقابلہ کریں، قسم سے میدان میں آ جائیں۔ یہ بہت کمزور فوٹنگ پہ ہے، لیکن نعرہ اوپر سے تکڑا لگاتا ہے، نعرہ۔ سوری آپ کو میرے اس ناشتے کی وجہ سے کوئی تکلیف ہو رہی ہوگی، لیکن یہ نیچرل ٹی وی ہے، قانونی ٹی وی۔ یہ لگی لپٹی باتوں پہ یقین نہیں رکھتا، بناوٹ پہ یقین نہیں رکھتا، ایسے امینڈمنٹ کر کے تو کوئی بری تصویر آ رہی ہو تو اس کو اچھا پیش کرنے پہ تصویر یقین نہیں رکھتا۔ آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ میری اگر ویڈیو میں کھانسی آ گئی نا تو وہ کھانسی جو ہے نا، وہ کھانسی اس میں بیچ میں چلی جاتی ہے، میں اس کو ڈیلیٹ نہیں کرتا۔ نیچرل ہے نا سر، آپ گفتگو کر رہے ہیں، کھانسی وانسی آ جاتی ہے نا۔ اس لیے مجھے لوگ اس لیے بھی اس چینل کو پسند کرتے ہیں، میں نے دیکھا ہے، مجھے بتاتے ہیں کہ سر جی آپ کا نیچرل سٹائل ہے، کوئی بناوٹ نہیں ہے، کوئی لپسٹک نہیں ہے، کوئی سرخی پاؤڈر نہیں ہے۔ 9 کی 9 سیٹوں سے اس کو ڈسکوالیفائی کرو۔ یہ جو شیر بنا پھرتا ہے نا، سیتا وائٹ والا کیس بہت ضروری ہے، اور اگر نون لیگ تکڑی ہوتی تو وہ جس وکیل نے یہ کیے ہوا تھا اور پھر اس کو اس عمران خان نے رشوت کے طور پہ اٹارنی جنرل بنا دیا، یہ ٹھیک ہو جانا تھا اس نے، ٹھیک ہے۔ تو آپ بھی اچھا سا ناشتہ کریں، ٹینشن نہ لیں، اور ہماری حکومت سے یہ اپیل ہے کہ پٹرول کی جو قیمتیں بڑھائی ہیں وہ بڑھانے والی ختم کر کے تو 25-30 روپے سستا کیا جائے۔
اس وقت یہ کر سکتے ہیں. میں آپ کو یہ بتا دوں پوری دنیا سے ہمیں فون آ رہے ہیں، امریکہ برطانیہ سے، کہ سر جی ادھر تو پیٹرول سستا ہو رہا ہے. ٹھیک ہے.